پڑھو बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मखारिज का बयान। मखारिज का बयान। मखारिज का बयान। आपने कहाँ तक पढ़ा था? अलिफ से लेकर वाद। वाद के ना आइन। वाद। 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 आज क्या है? तो तो है ना जी। तो एक है ता, एक है तो, एक है ता और एक है ता। युस्ते हर के पढ़ो अलिफ बा ता। यमुक मखरज क्या है? जेहुन त्यूत और सनाया उलिया के जड़ा। हाँ ता ता इत्थि छु ता के कड़ो, इत्थि छु मगर थोड़ा छु ٲس तै ज़ेव गोल बनावनी। ता के बजाय पढ़ना है तो। क्या पढ़ना है? तो। क्या है? तो। अत्राओ जबर तो जबर तो। समझ आवा? अगर इस ता पढ़ो ता जबर ता, आओ समझ? तो जेर तुई, ओ बुरहान समझे युवन? तो जेर हाँ पेश त्राओ तो पेश समझे से युवन? तो जबर तो जेर तुई, तो पेश गो ये मसला। उसके बाद है ज़ा। ज़ा का मखरज क्या है? यथ शाय ज़ाल छ नेरन और ता छ नेरन। ता और ज़ाल जुबान की नोक सनाया उले के किनारा। ता ज़ाल अथि छ ज़ा ति नेरन। यथ कौशिर पे ज़ोई छ वनान। क्या? ता के बाद ज़ा। मगर अत छ थोड़ा ये ज़ेव छ फहलावनी। आगो जाल, ब्यागो जा, ब्यागो वाद। जाल का मखरज जुबान की नोक और सनाया उलिया के किनारे। जाल ब्यागो जा। दोनों दांतों के बीच इतन सीन छ नेरन तथि छ जा। जा ये जेहुन त्यून छ लगन सनाए उलिया के किनारे और नीचे सनाए सुफला के किनारे दोनों में लगन जा। ये छो ज़ा सनाया उलिया के किनारे और जुबान की नोक ज़ा। ज़ा ज़बर ज़ा समझे युवन? ज़ा ज़ेर ज़ी सकलाइन पढ़ो ज़ा पेश ज़ु ज़ा ज़बर ज़ा ज़ेर ज़ा पेश आवाज समझ मत? उसके बाद है आइन। उसके बाद क्या है? आइन। यह क्वेश्चन पर बनाना क्या? आइन। आइन का मखरज क्या है? वस्ते हलक यानी हलक का दरमियानी हिस्सा। युस हाइटुक या शायद खास ना गसल खास। आइन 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 अस्राउ जबर आइन जबर आ आइन जबर आ आइन जेर आइन पेश रब्बुल आलमीन أنعمت عليهم सुबह यो है आइन। आओ समझ? उसके बाद है गैन। क्या है? गैन छु सुई आइन आसन अच्छे पे फ्योड़ आसन बस। गैन के का मखरज क्या? अदनाय हलक यानी हलक का मुंह की तरफ वाला हिस्सा। गैन जहां आपने खा निकाला तो गैन निकालो। इसका करन उसमें गंदगी काढ़न हम ये करते हैं ना, इसी जगह गैन भी निकलता है। गैन बुरहान याद रोजो
चलो दे शकल है गैन, इसमें जबर डालो, गैन जबर ग, गैरिल मग, वहाँ गैन है ना, गैरिल मग, गैन जेर गी, गैन पेश गो, आवाज समझ। उसके बाद है हरफ फा, फा क्या, फा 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 फरमाते हैं सनाया उलिया का किनारा, ओलिया का किनारा, हाँ, और नीचे के होंठ का तरी वाला हिस्सा, ओ नीचे की यम बुझम जदन छी यम ये हिस्सा ये जो त्राउन वठस अदरिस हिस्सा पे फा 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 ने किया फा गो ये गो फा, ये शो उर्दू कायदा अरबीस में छ फा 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 अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील, अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील, अलम तरा कैफ अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील, फा पढ़ना है, फा नहीं, फा गलत है, वो उर्दू का कायदा। फा फा हसराओ जबर, फा जबर फा, हाँ फा क्या, फा नहीं क्या, फा जबर फा, फा जेर फी, इन साथ इस आवाज करो, जुबान का किनारा, ये दांतों का किनारा, ये रुके थी, फा फी फू, फा पेश फू, फा जबर फा जेर फा पेश वो समझ आवा। उसके बाद क्या है, ऑफ, क्या है, ऑफ जिफिड बोल, ऑफ क्या है, ऑफ जुबान की जड़ और उसके मुकाबिल ऊपर का तालु, जे छो वुशमत लकड़ जेव तथन छो यथन उंगुल इस दिवन सुई गो जुबान की जड़ गो सुई तथि छ नेरन कोगडन कृत कर छो बुझमत, हाँ ये समझाने के लिए सुई छ कर ऑफ समझ जावा। अल कुरआन अल कामूस अल कमर तो क्या है, क़ाफ, अगर क़ाफ असराओ जबर क़ाफ जबर क़ा ज़ेर त्राउस क़ाफ ज़ेर क़ी समझ आवा। क़ाफ पेश क़ु वो ये हाल। उसके बाद है दूसरा काफ, ये कोशिश पे बने कीफ, क्या छ वनान कीफ। तो अथी वन पढ़ना, ये अथी पढ़ बस ये ककराई करें काफ बस, हत क्या पढ़ुन ये क्या पढ़ुन काफ, आओ समझ। अतराओ जबर काफ जबर का जियर काफ जेर की काफ पेश कु समझ इवन। काफ जबर का काफ जेर की सकलेन, आपकी नजर कहाँ है, काफ पेश कु। उसके बाद है लाम विशेष उमूमन पढ़े, इसको भी पढ़े विशेष। जुबान का किनारा एक ज़ाहिक से लेकर दूसरे ज़ाहिक तक और ऊपर की, बस इसे बहस नहीं करो, फिलहाल जहन में बैठा हो। लाम जबर ला लाम जेर ली
لام پیش لو لام پیش لو آسان شکل مشکل آسان اس کے بعد ہے میم میم کیا ہے میم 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 وہ میم آئی اور کیا میم چھنا ونن میم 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 دونوں ہونٹوں کی خشکی کا حصہ یس وٹھن چھنا نیبرم ہوک آسان میم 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 کیا گو با تات کے چھ رلن تری والا ادر میم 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 زبر ما میم زبر ما میم زیر می میم زیر می میم پیش مو میم پیش مو گو یہ حال اس کے بعد ہے نون نون گھر کے چھو چاہے تراون نون سوئی تھی یاد نون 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 زبر نا نون زبر نا نون زیر نی نون زیر نی نون پیش نو نون پیش نو آؤ یہ تو سمجھ انس او مسئلہ گوا حل انس اس کے بعد کیا ہے واو واو انگلش مز گو واو واو کوشر پہ گو واو طوفان نا ونن اس واو واو کیا واو واو زبر وا واو زبر وا واو زیر وی واو زیر وی واو پیش وو واو پیش وو سمجھ آوا اس کے بعد کیا ہے اچھا بوزو سو واو یت واو زبر ہے سو واو یت واوس زبر اس اچھو ونن واو متحرک اچھو ونن واو متحرک یت واوس واو متحرک یت واوس کیا ہے زبر یا ایسس زیر زیر یا ایسس پیش حرکت کات ونن زبر زیر پیش وا یت حرفس زبر زیر پیشی تک ونان متحرک حرکت وول کیا چھ ونان متحرک واوس آئی زبر اس ونو واو متحرک واوس آئی زیر واو متحرک پیش آو واو متحرک البتہ بیاکھ سبق اگر واوس زبر آئی ات چھ ونان واو مفتوح واو مفتوح یا چھس ونان واو مفتوح واو منصوب واو منصوب یت واوس کیا صرف زبر ات ونو یا تو واو مفتوح یا تو ونوس واو منصوب اگر واو زبر زیر پیش تیل کیا بنو یہ واو متحرک واو متحرک اگر صرف زبر آئس واو مفتوح واو مفتوح یا ونوس واو منصوب اگر واو زیر آئی ات ونو واو مکسور واو مکسور یا ونوس واو مجرور واو مجرور سمجھا یہ انس تریم اگر واوس پیش آو ات ونو واو مرفوع واو مرفوع یا ونوس واو مضموم واو مضموم یہ تو آو سمجھ انس زبر زیر پیش گو واو متحرک زبر آئی واو مفتوح یا منصوب زیر آئی واو مکسور یا مجرور پیش آو واو مرفوع یا مضموم اگر نہ تو یہ یاد تے روزی مسئلہ چھن کی لیکن ضمن کر میں یہ کت عرض واو ام پت کیا چھ واو ہا پڑوا یہ دو چشم عربی اس مز ہا کیا ہا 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 سمجھا ایون انس ہا ہا سمجھ آو مسئلہ تو سمجھ تو یہ ہے الف سے لے کر اس کے بعد کیا ہے وہ ہا کے بعد کیا ہے حمزہ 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 ویت کر ہم ز یہ زبر پڑھو اچھا ہا زبر ہا زیر ہی ہا پیش اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اتھن چھ یہ یم سات اس پڑھو الحمد اتھن چھ الحمد الحمد
Koytan ki ihdina. اهدنا Bu cevabı أنس Hamza. Hamza şu alif. Hamza kya şu? ألف Alif şu khada asan, Hamza şu şenget asan. Alif şu khada asan, Hamza şu şenget asan. At şu avaz donvani kuni. Ais pada alif zabar a. Ye bano Hamza. Ye kya bano? حمزة Hamza zabar a. حمزة زبر أ Hamza zer i. حمزة زير إ Hamza peş u. حمزة إيش أو Alhamdu. الحمد Ya kya şu? زبر Zabar. Ye kya şu hai? حمزة Ye bano aslasımız Hamza. Alhamdu. الحمد İte kay. An. أن An'amta. أنعمت An'amta. أنعمت हाँ हमजा के बाद है या चाहे ये या इशु बराबर इतकट या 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 يا या हाँ? या जबर या يا زبر يا या जेर यी يا زير ي या पेश यू يا पेश यू बस ये क्या है आपका सबक इन सब को कहते हैं मुफरदात مفردة अलिफ से लेकर या तक مفردة अलग अलग हरफ अलग अलग अलिफ बा ता ता जीम हा खा दाल लाल रा जा सीन शीन صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو हा हमजा या आपको ये मुश्किल है نعم वही मच मुश्किल तो आज के दिन आपका मुफरदात वाला सबक क्या हो गया مكمل मुकम्मल साथ में जबर जियर और पेश का भी मसला हो गया مكمل तो खुलास क्या छो पढ़ो आ أ ई إي उ उ बा बा बी بي बु بو ता تا ती تي तू تو ता ثا ती ثي सु سو जा جا जी जी जू جو हा ح ही حي हु حو خ خ खी خي खु خو दा دا दी دي दू دو रा ذا ذي ذي ذو ذو را را री ري रू رو za زا zi زي zu زو sa سا si سي su سو sha شا shi شي shu شو sa صا si صي su صو la ظا zi ظي zu ظو ta طا ti طي tu طو za ظا zi ظي zu ظو a ع i عي u عو غ غا غي غي غو غو fa فا fi في fu فو qa قا qi طي qu قو ka كا ki كي ku كو la لا li لي lu لو ma ما mi مي mu مو na نا ni ني nu نو wa وا vi في wu وو ha ها hi هي hu هو a أ i إي u أو ya يا yi ي यू يو हो गया हल أنس वो मसला हुआ हल أنس अब आपस में मशक करो इन सब क्लास में बिहान ٲسِو یِتھَے کٲٹھۍ چھُ اگر इंसान हाफिज कुरान मुकम्मल تہِ बनियो अलिफ बहस पज़ हमेशہ थاوٕنۍ तालीम جویو یہ چھُ تجویٖدٕچ بُنیاد کیٛاہ چھُ ییٚمہِ ساتہٕ یِم حرف یاد روزن یِمن ہٕنٛز شکلہٕ یاد روزن یِمن ہُنٛد تلفظ تہٕ مخرج یاد روزِ بس لہذا تجویٖد چھنہٕ کانٛہہ دپہِ ہے بس قرآن برونٛٹھ پرٕ بہٕ تجویٖد پتہٕ چھُنہٕ ضروٗری یہ ہمیشہ اس کو پڑھنا ہے ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یہِ ہسا ناظرہ ٲسِو پران تمہِ ساتہٕ چھِ یِم حرف یاد پاوٕنۍ یہِ چھُ ہُہ حرف یتھ آسہِ زبر یتھ آسہِ زیر یتھ آسہِ پیش ان قواعد کو استعمال کرو مسئلہ حل
وہ مسئلہ حل اللہ اللہ ہماری اس محنت کو ہماری اس محنت کو قبول فرما قبول فرما اور ہمیں اس کے اجر و ثواب سے اس کے اجر و ثواب سے مستفید فرما مستفید فرما اور امت کے تمام وہ مسلمان جو انتقال کر چکے ہیں انتقال کر چکے ہیں اس مجلس علمیہ کا اس مجلس علمیہ کا ثواب ان تمام اہلیان امت کے فرد کے حق میں قبول فرما بالخصوص جو لوگ مدارس اسلامیہ کے مالی معاون ہوتے ہیں ان کے حق میں بھی اس مجلس کو وجہ ہدایت بنا دے بس